تو यहाँ पर होटलों ने जो बाईपास पर है उन्होंने इलीगल एक्सकवेशन की है, ये इलीगल इलाका है। उन्होंने यहाँ पर कुर्सियाँ रखी हुई है यहाँ पर चाय के लिए और अपने ग्राहक को मुतवज्जा करने के लिए। 3 घंटों में वो रेला आने वाला था, लेकिन यहाँ पर जो है ना जिला इंतजामिया की यही गफलत थी कि उन्होंने पहले वार्निंग जारी नहीं की। किलोमीटर से भी कम फासले पर एयरपोर्ट है, सईद शरीफ एयरपोर्ट। अच्छा। वहाँ पर जेट जहाज भी उतर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एडी मलिक और इस वक्त वादी सवात में उसी दरिया के किनारे पर मौजूद हूँ जहाँ गुज़श्ता रोज़ तकरीबन 10 अफराद इस बेरहम लहरों की नज़र हो गए। यहाँ ये हादसा किस तरह से पेश आया, मुकामी जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। यकीनन इनके पास वो हकायक होंगे जो शायद अभी तक हम आपको नहीं दिखा सके। हमारे साथ सवात प्रेस क्लब के चेयरमैन नियाज अहमद खान साहब मौजूद हैं। इनसे हम सारा इस वाक़े की हकीकत जानते हैं कि किस तरह से ये हादसा हुआ और इन मरने वाले अफराद को क्यों ना बचाया गया। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम दिया। यकीनन आपके पास इस हादसे की वो तमाम तर हकीकत होंगी जो शायद अभी तक लोगों तक नहीं पहुंच सकी। तो बताइएगा कि ये हादसा सुबह कितने बजे पेश आया और इसमें जो नेग्लिजेंसी है, जो कोताही है, वो किसकी है? आपका शुक्रिया, आप इतनी दूर से आए हैं। स्वात आपको पता है एक सयाहती इलाका है और जहाँ हम खड़े हैं ये दरियाई स्वात है। कल यहाँ पर जो है ना पानी जहाँ आप खड़े हैं यहाँ पानी बह रहा था, यहाँ तक पानी आ गया था। अब पानी कम हो गया है। तो ये लोग जब आ जाते हैं खासकर सयाह, ये तो स्वात के ठंडे मौसम के लिए, खुशगवार मौसम के लिए और इन ठंडे पानी के लिए आते हैं। तो यहाँ पर होटलों ने जो बाईपास पर है उन्होंने इलीगल एक्सकवेशन की है, ये इलीगल इलाका है। उन्होंने यहाँ पर कुर्सियाँ रखी हुई है यहाँ पर चाय के लिए और अपने ग्राहक को मुतवज्जा करने के लिए। तो ये जब लोग आए वहाँ से सियालकोट से, एक बदकिस्मत खानदान में उसको हुआ, वो गर्मी से तंग आकर खुशगवार मौसम के लिए आए थे। तो सुबह सवेरे वो यहाँ से वो इस वक्त पानी बहुत कम था, यहाँ पर पैदल जाकर दरमियान में उन्होंने कहाँ पर गए थे वो जरा हमारे कैमरे को दिखाई जरा। आप दरमियान में गए थे, यहाँ पर पानी बहुत कम था। ठीक है। और अगर इससे 2 दिन कबल मेरे पास फुटेज है, मैं आपको दे दूंगा, वो बहुत कम है पानी, उसमें पैदल भी लोग जा सकते हैं। उन्होंने चाय वगैरह खाली होगा ना दरिया, तो इसलिए वो पैदल चला गया। तो फिर अचानक एक रेला आया। अचानक तो नहीं आया क्योंकि रात को जो है ना कालाम बहरैन में बारिश हुई थी, यहाँ से 60-70 किलोमीटर दूर इलाका है और 3 घंटों में वो रेला आने वाला था। लेकिन यहाँ पर जो है ना जिला इंतजामिया की यही गफलत थी कि उन्होंने पहले वार्निंग जारी नहीं की थी। पहले इस तरह होता था, जब बारिश होती थी और सैलाब आता था तो मस्जिदों में ऐलानात होते थे, यहाँ पर होटलों को कहा जाता था कि आप जो है ना दरिया के किनारे न जाए, दरिया में न रहे, वहाँ पर अपने कीमती सामान उठाए। 2022 में एक बहुत बड़ा सैलाब आया था, जहाँ हम सड़क पर है उस पर भी पानी आया था, लेकिन उस पर उतने नुकसान नहीं हुए जहाँ ये हादसा हुआ। ठीक है। फिर जब पानी आया तो दरमियान में फंस गए। उनका ख्याल था कि यहाँ पर जो रेत के टेले हैं उन पर हम चढ़ जाएंगे और बच जाएंगे। वो तो छोटे छोटे कंकर है ना, तो पानी उसको बहाती गई और दो बंदे लोग उसको देखते रहे और वो बहाते ले गए। सर, हमने वो तस्वीर देखी, वो बड़ी दर्दनाक किस्म की तस्वीर थी कि वो इस तरह बेबसी की तस्वीर बने थे जो पूरी सोशल मीडिया पर वायरल है। लेकिन उनको देखकर यहाँ से लोग वीडियोस बनाते रहे, लेकिन यहाँ इस शहर में रेस्क्यू के अदारे मौजूद नहीं है, यहाँ पर लोगों को बचाने के लिए इकदाम नहीं किए जाते। उसके चंद समय बाद में यहाँ पर पहुँच गया था, जब वो बेचारे जब हुए तो वो जहाँ पर जो तमाशबीन थे या कैमरे से वीडियो बना रहे थे तो वो रो रहे थे। उन्होंने कहा कि हम दो बंदे उसमें डूबते रहे, हम रो रहे थे, हमने रेस्क्यू वालों को बार बार कॉल किया, वो टाइम पर नहीं आए। जब वो आए तो उनके साथ वो आलात ही नहीं थे, उनके साथ कोई किस्म की किश्ती नहीं थी। एक किश्ती आई, वो एक रजाकार लेकर आया, उनके साथ हेल्पर भी नहीं था। होना तो ये चाहिए कि एक चप्पू चलाएगा, एक हेल्पर होगा, उनके पास जैकेट होगा, एक्स्ट्रा जैकेट होंगे, उनको जैकेट दे देते तो वो पहन लेते तो वो बच जाते, वो बच सकते थे। लेकिन बदकिस्मती से नहीं बच सके और उस पर स्वाद के लोग बहुत ज्यादा दुखी है, बहुत ज्यादा गमजान है। आज उन्होंने जो है ना ब्लैक डे मना रहे हैं और एहतजाज कर रहे हैं और शायद यहाँ पर उन शहीदों के लिए, वो शहीद है तो उनके लिए एक यादगार बनाया जाए, हमारा यही मुतालिबा है। लेकिन आइंदा के लिए इस तरह के सानिहात से बचने के लिए मौसर इक़दाम होने चाहिए। यहाँ पर जो है ना मैं आपको बताऊं, यहाँ पर जो होटल है ना, करोड़ रुपए के उन्होंने इन्वेस्ट किए हैं, बिल्कुल ऐसे होटल वालों ने करोड़ रुपए कमा रहे हैं। तो उनके पास भी रस्सी होनी चाहिए, उनके पास ट्यूब होने चाहिए, एक कम से कम माहिर तैराक होना चाहिए। ये छोड़ो, आपने कोई बोट देखे यहाँ पर कि स्वाद का पानी कुछ खतरनाक है, बिल्कुल इसके नजदीक न जाए, ये कोई हिदायत नहीं है। तो ये हुकूमत की भी जिम्मेदारी है और यहाँ पर जो होटल एसोसिएशन है या होटल वाले मालिकान है उनकी भी जिम्मेदारी है। हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि हमने कुछ रोज पहले 28 मई तक, आज के दिन तक जो है वो अलर्ट जारी किया था कि दरिया में सैलाब का खदशा है, तो यहाँ दरिया के इर्द गिर्द कोई भी ना जाए। तो ये जो अलर्ट जारी किया गया था, ये हवा में किया गया था, कहाँ पर किया गया था? बिल्कुल एक दफा 144 लगाया गया था कि यहाँ पर कालाम में एक वाक़या हुआ था। इसके बाद कि यहाँ पर जो है ना किश्तीरानी नहीं होगी, 2022 में हुआ था। 2022 नहीं, यहाँ से 3 दिन कबल, इस वाक़े से 3 दिन कबल
ایک دفعہ 144 اعلان کیا گیا تھا، لیکن یہاں جب ہم کھڑے ہیں یہ بالکل مرکزی شہر ہے اور یہ سیاحوں کا ہب ہے، یہاں پر ہزاروں سیاح آتے ہیں، کے پی کا دل ہے، تو کم از کم یہاں پر 3-4 پولیس ہونے چاہیے تھے کہ وہ یہاں پر کھڑے ہو کر ان لوگوں کو جو سیاح ہے جو اجنبی ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سوات کا پانی کتنا ٹھنڈا ہے، کتنا تیز ہے، کتنا خطرناک ہے، کتنا گہرا ہے، تو ان کے لیے ہدایت جاری کرنی چاہیے، لیکن وہ نہیں تھے، اس وجہ سے یہ واقعہ ہوا۔ ابھی ہم نے چیف سیکرٹری صاحب کا بھی موقف لیا تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اسسٹنٹ کمشنر، اے سی اور پتہ نہیں کیا کیا جو ڈپارٹمنٹ کے جو افسران ہیں ان کو سسپینڈ کر دیا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا حادثہ اور یہ چند لوگ بلی کے بکرے بنا کر ان کو جو سسپینڈ کے آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں، یہ آپ نہیں سمجھتے کہ اس حادثے سے نظر ہٹانے کے لیے آرڈر جاری کیے گئے ہیں؟ سسپینڈ کرنا اس کا کوئی حل ہی نہیں ہے، یہ بندے دوسری جگہ جا کر اپنی نوکری کریں گے، پھر وہی حکومت سے تنخواہ لیں گے، عوام کے ٹیکسوں سے لی گئی پیسوں سے تنخواہ لیں گے، مرات لیں گے، گاڑیوں میں جائیں گے۔ یہاں پر جو ہے نا اس کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے کہ آئندہ ایسے حادثات نہ ہو۔ باہر ممالکوں میں اس طرح ہوتا ہے، جو بھی چھوٹا واقعہ ہوتا ہے اس کی تحقیق کی جاتی ہے، تحقیق کے بعد ذمہ داروں کو سزا دی جاتی ہے، لیکن اس کی روک تھام کے لیے بھی اقدامات اٹھائے جاتے ہیں۔ یہاں پر کوئی آپ کو جو آپ آئے باہر سے آئے، آپ کو کوئی ہیلپ سینٹر نظر آئے؟ کچھ نظر نہیں آیا ہمیں، کچھ نظر نہیں آیا۔ اچھا مجھے یہ بتائیں ایک چھوٹا سا کمرہ دینا چاہیے نا جس پر لکھا ہو ہیلپ سینٹر۔ کے پی کے حکومت کے پاس ہیلی کاپٹر کی سہولت بھی ہے تو وہ سہولت عوام کے لیے کیوں نہیں دی جاتی؟ اسی طرح پنجاب میں بھی ایک ہیلی کاپٹر کی سہولت دی جاتی ہے، لیکن پنجاب میں یہ سہولت دی گئی ہے کہ ایک کرکٹ گراؤنڈ میں بارش کے دوران اس کو سکھایا گیا ہے، یہاں پر یہ سہولت کیوں نہیں پرووائڈ کی؟ قسمتی تو یہ ہے نا کہ ایک جلسے کے لیے چند کلومیٹر پر آپ کو ہیلی کاپٹر میسر ہے، سیاستدانوں کو میسر ہے، اشرافیہ کو میسر ہے، لیکن ان بیچارے پاکستانی عوام کو خاص کر سوات میں ان لوگوں کو یہ سہولت بالکل نہیں ہے۔ یہاں پر آپ کو پتہ ہے 1 کلومیٹر سے بھی کم فاصلے پر ایئرپورٹ ہے، سعید شریف ایئرپورٹ، وہاں پر جٹ جہاز بھی اتر سکتے ہیں، پی آئی اے بھی اترتا تھا، لیکن چیف سیکرٹری صاحب کہہ رہے ہیں کہ آدھا گھنٹہ لگنا تھا یہاں تک آتے ہوئے۔ ہاؤس ہے ساتھ ہی جہاں پر یہ وزیر اعظم یا جو وزیر اعلیٰ ہے یا جو منسٹر ہے جو بھی ہے، اب یہاں پر جو بڑے بڑے آفیسر ہیں وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہاں اترتے ہیں، عوام کے ساتھ گل ملتے ہیں، جلسے کے لیے آتے ہیں، افتتاحوں کے لیے آتے ہیں، لیکن ایمرجنسی کے لیے بدقسمتی سے ہیلی کاپٹر نہیں ہے، عوام کے لیے نہیں ہے، کیونکہ عوام بیچارے ہیں، ان کا پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، عوام تو صرف چلا سکتے ہیں، چیخ سکتے ہیں، فریاد کر سکتے ہیں۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق آپ کے پاس جو اتھینٹک خبر ہے اداروں کے سورسز سے کہ کتنے ٹوٹل افراد اس حادثے میں جاں بحق ہوئے ہیں اور کتنے کی جو ڈیڈ باڈی ہیں وہ ریکور کر لی گئی اور باقی کتنی ہیں؟ یہاں پر جو ایک ہی جگہ پر جو ہے نا یہ 15 یا 16 افراد تھے، اس میں بچے بھی تھے، خواتین بھی تھے، ہمیں جو معلومات دی گئی ہے 10 افراد جو ہے نا اس میں زیادہ تر خواتین ہیں، بچے ہیں، ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے نا وہ ریکور ہو گئی ہے، جس میں 7 جو ہے نا وہ ابھی تک جو ڈسکا سیالکوٹ کی جو فیملی ہے انہی کے 10 افراد ہیں، جن میں سے 8 افراد کی میتیں لے کر وہ اپنے گاؤں چلے گئے اور 2 ابھی تک جو ہیں 3 اچھا 3 لاپتہ تک لاپتہ ہے، جن کے نام لکھ کے جا چکے ہیں، 10 جو ہے نا ان کی ریکوری ہو چکی ہے، ان کو ریکور کیا جا لاپتہ ہے ان کے بارے میں اللہ ان کو بخشے، یہی خدشہ ہے کہ وہ جاں بحق ہو چکے ہیں۔ تو ابھی جو ریسکیو اور اعلیٰ حکام سے بات ہوئی تو ان کہ سرچ جاری ہے اور شاید یہاں پر نہ ہو یا سوات سے باہر چلے گئے، کیونکہ صبح ایک جو لاش ملی ہے خاتون کی تو وہ ملاکرن ضلع ہے پٹخیلا، وہاں سے ملی ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ جو 8 افراد کی جو لاشیں ریکور ہوئی ان کو یہاں سے ان کے آبائی شہر تک پہنچانے کے لیے کے پی کی حکومت نے ان کے ساتھ تعاون کیا یا پھر وہ اپنی مدد آپ کے تحت وہ اپنے پیاروں کی میتیں لے کر گئے؟ بدقسمتی تو یہی ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، تو پھر حکومت کو سمجھ آ جاتی ہے کہ آپ کچھ کر رہے ہیں، باقاعدہ ان کو اسپتال میں لایا گیا، ان کو بڑی عزت سے ان کو غسل دیا گیا، تابوت میں بند کیا گیا اور سرکاری خرچے پر ان کو ان کے آبائی گاؤں نہ صرف سیالکوٹ بلکہ مردان میں بھی ان کو پہنچائے گئے ہیں۔ سر آپ کے ان کے لیے کچھ امدادی رقم بھی اعلان کی جائے۔ مرنے کے بعد تو ہمارے پاس ہمارے لیے جو فنڈز ہیں ان کے پاس موجود ہوتے ہیں، لیکن زندہ افراد کے لیے کبھی فنڈ نہیں دیا گیا۔ سر آخری سوال ہے کہ آپ کے وزیر اعلیٰ بڑی بڑی بڑکیں مارتے ہیں، بڑی بڑی مردوں والی جو موچیں رکھی ہوئی ہیں، آپ ان سے کیا مطالبہ کرتے ہیں کہ اتنے سیاحوں کے ساتھ اتنے بڑے حادثات ہو چکے ہیں اور لاکھوں اربوں روپیہ جو ہے وہ اکٹھا کیا جاتا ہے اس طرح کے ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے بعد اور اس طرح کے سیاحوں سے، تو ان کے ساتھ اگر کسی قسم کا کوئی حادثہ پیش آتا ہے تو تب تک ان کو سہولت نہیں دی جا سکتی جب تک وہ یہاں زندگی سے کوچ نہ کر جائے؟ اصل میں بدقسمت یہ سوات کے لوگوں نے 100% پی ٹی آئی کو اٹھ دیا ہے، یہاں پر 8 ایم پی اے ہیں، 100% ان کو اٹھ دیا، 3 ایم این اے ہے ان کو اٹھ دیا ہے، یہاں سے وزیر اعلیٰ بھی آ چکا ہے ماضی میں محمود خان،
लेकिन जब से ये वजीर आला आया उन्होंने स्वात को मुसलसल जीरो में वो ज़रब दिया है। वो कभी यहाँ आया ही नहीं, सिर्फ एक जलसे के लिए आया है, अपने जलसे के लिए इमरान खान के जो जेल में बंद है उनकी रिहाई के लिए। लोगों के लिए अभी तक उन्होंने स्वात का दौरा ही नहीं किया, तो उनसे मैं क्या तवक्को करूँगा। लेकिन मुतालिबा यही है कि स्वात जो हब है, टूरिज्म हब है, यहाँ पर जो है ना करोड़ों अरबों रुपए जो है ना यहाँ स्वात से हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा को मिलती है। यहाँ पर ज़मरुद है, यहाँ पर ये शफाफ पानी है, जंगलात है, यहाँ पर मिनरल्स है। तो वज़ीर आला नहीं, उसके जो हमारे जो 8 सूबाई मेंबरान हैं उनको इक्का करना चाहिए, उनके खिलाफ होना चाहिए, उनके खिलाफ जो है ना अदम एतमाद देना चाहिए। वज़ीर आला भी यहाँ पर आया इस सानिया पर? नहीं आया, बिल्कुल नहीं। मैंने कहा वो सिर्फ एक जलसे के लिए स्वात आया, जब से वो वज़ीर आला बन गया था अभी तक वो स्वात उनका बाज़ाबिता दौरा उन्होंने नहीं किया और वो करना चाहते हैं। पता नहीं स्वात से उनकी क्या अवस्था है। सर आप नहीं चाहते कि इतने बड़े हादसे के बाद वज़ीर आला साहब को खुद इस्तीफा दे देना चाहिए? बिल्कुल, उनको इस्तीफा देना चाहिए या ऐसे इक़दाम उठाने चाहिए कि आइंदा ऐसे सानिहात ना हो। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा कीमती टाइम दिया और बड़े तफसील के साथ बताया कि ये हादसा किस तरह से पेश आया। नाज़रीन, ये वो असल हक़ाइक़ थे, ये वो असल हकीकत थी जो हमने आप तक पहुँचाई कि किस तरह से इन अफराद के साथ ये जुल्म हुआ, ये ज़्यादती हुई। लेकिन अफसोस का मुकाम है जब हम इस दुनिया से चले जाते हैं फिर हमारे लिए हमारे प्यारों को इनामात भी दिए जाते हैं, हमारे लिए मुआवजात भी दिए जाते हैं, लेकिन अमली तौर पर जब हम जिंदा होते हैं तो हमारे लिए कुछ नहीं किया जाता। अगली वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।